रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। वेलकम टू माय न्यू वीडियो के साथ सैयद इरम खान आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों आज फिर हम फरहान, आमना और रईस पर बात करेंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से हमको ज़रूर आगाह करें। दोस्तों मैंने अपनी जो पहले वीडियो बनाई थी उसमें मैंने कहा था कि ये आमना, फरहान और रईस की कहानी मूवी अंजाम या दुश्मन जैसी है, पर नहीं दोस्तों, ये कहानी तो बिल्कुल इंडियन मूवी मर्डर की तरह है। आप देखिएगा एक बार ज़रूर, सारी कहानी समझ आ जाएगी कि कैसे अचानक से आमना की लाइफ में रईस की एंट्री ने फरहान के दिल में अपनी वाइफ का प्यार जगा दिया। क्योंकि ये बात तो तय है कि आमना फरहान का जो मियाँ बीवी का रिश्ता था वो कोई इतना अच्छा नहीं था। फरहान आमना पर हाथ भी उठाता था। ये भी पता चला कि फरहान ने कुछ टाइम पहले आमना को ऐसा मारा कि उसकी नाक की हड्डी भी तोड़ डाली। यानी आमना के पास सारी दुनिया की ऐशो इशरत थी, लेकिन अपने शौहर का प्यार तवज्जो नहीं थी। और आप देख सकते हैं दोस्तों कि आमना ने अपनी जो एज बताई है वो 28 साल बताई है और शादी को 9 साल हो गए। यानी कि जब आमना की शादी हुई तो आमना 20 या 21 साल की थी और अभी जो उसकी एज है, आजकल इस उम्र से ज़्यादा की लड़कियां कंवारी बैठी अपने अम्मा के घर बच्चियां कहला रही हैं, जबकि आमना 3 बच्चों की माँ है। 28 साल की एज में ये सब कुछ बताने का मकसद ये है कि जो आमना की उम्र है ये कोई मैच्योर एज नहीं जिसमें हम बोलें कि आमना को सोच समझ कर अपने शौहर को धोखा देना चाहिए था कि वो बच्चों वाली शादीशुदा है। देखें दोस्तों, कुछ लोगों में बचपन से बहुत होशियारी समझदारी होती है और कुछ लोगों में ऊपर का हिस्सा बिल्कुल खाली होता है, चाहे वो शादीशुदा बच्चों वाली ही क्यों ना हो। इस केस में हुआ तकरीबन मर्डर मूवी वाला सीन है। फरहान को अपनी बीवी के हर गुनाह का इल्म हुआ और आमना के घरवालों ने, फरहान के घरवालों ने बच्चों के वास्ते देकर इन दोनों को दोबारा रहने पर एक साथ मजबूर किया। और फिर जब आमना से फरहान की बात हुई, आमना ने ना सिर्फ फरहान के सामने अपना गुनाह तस्लीम किया बल्कि इस गुनाह की सबसे बड़ी वजह फरहान को ही बनाया कि आप मारते थे, टाइम नहीं देते थे। यानी फरहान की तरफ से कोई भी किसी भी किस्म की कोई अटेंशन नहीं मिल रही थी और वो सब उसको रईस से मिली और वो उसकी तरफ माइल हो गई। ये सब जानकर फरहान को एहसास हुआ कि मेरा ही कसूर है। मैं अगर अपनी बीवी को टाइम, मोहब्बत, इज़्ज़त देता तो शायद ऐसा ना होता। इसलिए दोनों ने एक दूसरे से माफ़ी और मोहब्बत प्यार से रह रहे थे। लेकिन फरहान के दिल में इस बात की आग लगी हुई थी कि मेरी वाइफ के साथ न जाने इस रईस ने क्या क्या बातें की होंगी, किस तरह इसका इस्तेमाल किया होगा। क्योंकि देखें दोस्तों, औरत आदमी की बेवफाई को बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन मर्द ज़ात बर्दाश्त करने का सिर्फ ड्रामा करता है, वो नहीं भूलता। और वो जब जब वो रंगे हाथों पकड़ी जाए, अब वो एक तरफ अपने आप को कसूरवार समझ रहा था, दूसरी तरफ रईस को भी सबक सिखाना चाहता था और हो सकता है ये भी देखना चाहता हो कि मेरी वाइफ और रईस के दरमियान किस तरह की बातें होती थी। जब भी तो फरहान ने आमना का मोबाइल अपने पास रखा। कई दिन तक आमना बनकर रईस को मैसेज वगैरह करता रहा। ना जाने क्या बात की रईस ने जो फरहान की आंखों में खून उतर आया और फरहान ने रईस को घर बुला लिया और उसको मारा ही नहीं बल्कि जला डाला। मुझे लगता है दोस्तों कि फरहान ने भी मर्डर मूवी देखी होगी, क्योंकि उसको मारने के बाद जिस तरह उसने चादर में लपेटा, गाड़ी की डिग्गी में रखा। मर्डर मूवी में हस्बैंड ने अपनी वाइफ के आशिक को दफना दिया और फरहान ने जला डाला। हो सकता है उसको इस बात का डर हो कि कहीं मर्डर मूवी की तरह ये एक बार फिर ज़िंदा होकर मेरी वाइफ की ज़िंदगी में ना आ जाए। खैर दोस्तों, देखें बच्चे मन के सच्चे होते हैं। तफ्तीश के दौरान पुलिस एहलकारों को चाहिए कि फरहान की बेटी जो 8 साल की है उससे भी मालूमात लेनी चाहिए, क्योंकि आमना और फरहान ने बताया कि मेरी वाइफ के साथ ये मेरी बेटी को भी तंग करता था, तो मालूम करने में क्या जा रहा है। दूसरे आमना ने बोला, मैं रईस के साथ बेडरूम में थी, मेरी बेटी ने देखा, तो मालूम करें बच्ची से कि उसने अपनी माँ को रईस के साथ क्या करते देखा, या रईस के पास कोई छुरी या चाकू था जिससे वो तुम्हारी माँ को डरा रहा था। ये बहुत अहम नुक्ते हैं जिससे मालूमात में काफ़ी मदद मिल सकती है। वैसे दोस्तों, मैंने जो मर्डर मूवी देखी उसमें जब हस्बैंड को अपनी वाइफ पर शक हुआ तो उसने एक जासूस पीछे लगाया और वो जो ख़बर लेकर आया वो हस्बैंड से देखी नहीं जा रही थी। लेकिन आप देखें कि मूवी में जासूस ने हस्बैंड को क्या बोला। उसने बोला, मैंने बहुत दुनिया देखी है इसलिए जानता हूँ चालाक आदमी अगर किसी औरत को फंसाना चाहे तो औरत कितनी ही समझदार या खुददार क्यों ना हो, बहकती है। जासूस ने यह भी बोला कि आपकी बीवी बुरी नहीं, इस आदमी ने कई लड़कियों को धोखे से फंसा रखा है। और फरहान भी यही बोल रहा है कि रईस के बारे में कि उसके
میری بیوی کے علاوہ بھی لڑکیوں کو، معصوم بچیوں کو تنگ کرتا تھا۔ اچھا دیکھیں دوستو، اگر آمنہ اپنی ماں، بہن یا کسی سہیلی کو ہی راز میں لے لیتی تو شاید بچ جاتی۔ کوئی تو اس کو اس جیسے آدمی کو لفٹ کرانے سے روکتا۔ جیسے مرڈر مووی میں اس لڑکی کو اس کی سہیلی نے بولا، تم نے پیڑ پر بیٹھے اس کبوتر کی کہانی سنی ہے جو بلی کو دیکھ کر اپنی آنکھیں موند لیتا ہے، اور آنکھیں بند کرنے سے کبوتر کو لگتا ہے کہ اندھیرا ہو گیا ہو اور بلی اس کبوتر کو دیکھ نہیں پائے گی۔ اس کی دوست نے یہ بھی کہا کہ اندھے رشتوں سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، اس دوسرے آدمی کے لیے تم کو اچانک سب کچھ گنوانا پڑ سکتا ہے۔ اس نے یہ بھی کہا کہ تم کو کیا لگتا ہے کہ تم چھپ چھپ کر اس سے ملتی رہو گی اور تمہارے ہسبینڈ کو کبھی پتہ نہیں چلے گا؟ لاکھ کوششوں کے باوجود ہوشیاری ہم کو ڈھک نہیں سکتی، کبھی نہ کبھی ننگا کر ہی دیتی ہے۔ کاش آمنہ کی بھی کوئی سہیلی ہوتی اور وہ اس کو اس دلدل سے باہر نکال پاتی۔ دوستو، رئیس نے ضرور فرحان سے ایسا کچھ بولا ہو جیسا مرڈر مووی میں دکھایا کہ بوائے فرینڈ نے اس کے عاشق سے کہا کہ تمہاری بیوی میرے پاس کیوں آتی تھی یہاں، کیونکہ میں نے اس کو وہ سب کچھ دیا جو تم نے نہیں دیا۔ ہو سکتا ہے رئیس نے بھی کچھ ایسا بولا ہو، لیکن ان سب باتوں کے باوجود فرحان نے اپنی وائف آمنہ کو معاف کر دیا، اور وہ رو رہی ہو، معافیا مانگ رہی ہو، اور فرحان کو بھی مرڈر مووی کی طرح لگا ہو کہ میرا گناہ زیادہ بڑا ہے، نہ میں اپنی بیوی پر ناجائز پابندیاں لگاتا، نہ مار پیٹ کرتا، نہ یہ دوسرا آدمی ہماری لائف میں آتا، اور فرحان کو بھی لگا ہو کہ آمنہ کا ساتھ ہی میرا سب سے بڑا سہارا ہے۔ اچھا دوستوں، میں نے آمنہ کی بہت سارے انٹرویو دیکھے، وہ بہت بے باکی سے سب اینکروں کے سوال کا جواب دے رہی ہے۔ سب سے بڑی بات جو میں نے نوٹ کی، پتہ نہیں آپ لوگوں نے نوٹ کی کہ نہیں، کہ جب آمنہ رونے لگتی ہے تو آمنہ کی آواز ہی رونے جیسی اور شکل رونے جیسی لگتی ہے، پر آنسو کسی ویڈیو میں نظر نہیں آئے کہ وہ بہت بری طرح روئی ہو، یا آنسو اس کے آنکھوں سے نکل کر گالوں پر آئے ہوں، یا یہ کہ نوز صاف کرتی نظر آئی ہو۔ اور یہی سب حال فرحان کا بھی ہے، اس کے چہرے پر نہ کوئی شرمندگی ہے، نہ کوئی افسوس، نہ کوئی پچھتاوا۔ سب اینکروں سے یہی کہنا ہے فرحان کا کہ میں نے جو کیا صحیح کیا، میں اس کو مارنا نہیں چاہتا تھا لیکن وہ مر گیا، میں نے اس کو مارا، نہ جانے کتنی لڑکیاں برباد ہونے سے بچ گئیں، لیکن اس کی موت ہی ایسے لکھی تھی۔ یعنی دوستو، آپ دیکھیں کہ دونوں میاں بیوی کتنے مطمئن ہیں اور کتنے پر اعتماد ہیں۔ نہ تو فرحان کو پھانسی سے ڈر لگ رہا ہے، نہ عمر قید سے، نہ اس کو اس بات کا افسوس ہے کہ میرے جیل یا پھانسی ہونے سے بچوں کا کیا ہوگا۔ یعنی اتنا مطمئن ہے اور بول رہا ہے جو اللہ چاہے گا وہی ہوگا، میں ہر سزا کے لیے تیار ہوں۔ ایسا لگتا ہے جیسے فرحان اس سارے معاملے کے بعد جینا ہی نہیں چاہتا ہو، کیونکہ کہیں نہ کہیں مرد کو اپنی مردانگی کا دکھ ہوتا ہے کہ میں نے اپنے بیوی بچوں کے لیے کیا نہیں کیا۔ ذرا سے میرے غصے کی وجہ سے میری بیوی نے دوسرے آدمی کو لفٹ کرائی، میرے گھر میں رہ کر میری ہی عزت کا جنازہ نکالتی رہی۔ ویسے بھی دوستوں، قرآن حدیثوں میں آتا ہے کہ بیوی شوہر کے جانے کے بعد اپنے گھر، بچوں اور اپنی عزت شرمگاہ کی حفاظت کرے، کیونکہ اللہ کے گھر اس کا سوال ہوگا۔ لیکن ایسی نادان عورتیں نہیں سمجھتی۔ اب دیکھیں کیسے بچے ویران، ماں باپ جیل میں، کس نے سوچا تھا کہ یہ بھی ان کے مقدر میں لکھا ہے۔ خیر دوستو، اب یہ کوئی پاکستانی یا انڈین مووی کا سین تو ہے نہیں جس میں آگے جا کر سب ختم ہو جائے گا اور کہانی ختم ہو جائے گی اور رئیس زندہ ہو کر واپس آ جائے گا اور پھر وہ پولیس کے ہاتھوں مارا جائے گا، اور مرڈر مووی کی طرح انسپکٹر آمنہ اور فرحان کو بولے گا کہ اگنی کے 7 پھیرے تو سبھی لیتے ہیں، لیکن زندگی کی آگ سے گزر کر جو رشتہ قائم ہوتا ہے اس سے گہرا اور سچا بندھن کوئی نہیں ہوتا، کیونکہ یہ سب فلموں ڈراموں میں ہوتا ہے، ریئل میں تو بھائی سزا ملتی ہے۔ کاش لوگ اپنی زندگی کو 3 گھنٹے کی مووی نہ سمجھیں، اپنی لائف میں ہونے والے حادثات کو لائٹ نہ لیں تو ایسے جرائم پیدا ہی نہ ہوں۔ اگر آمنہ فرحان کسی تھانے میں رپورٹ کرواتے تو شاید آج جو رئیس کو بے گناہ اور رئیس کے گھر والوں کو مظلوم سمجھا جا رہا ہے، آمنہ اور فرحان پولیس سے مدد لیتے تو کہانی کچھ اور ہوتی۔ رئیس اور رئیس کے گھر والوں پر تربیت پر انگلیاں اٹھتی اور رئیس فرحان کی جگہ ہوتا، لیکن کیا کریں، کاش تو کاش ہی ہے۔ کل پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے سعید ارم خان کو اجازت، اللہ حافظ۔